बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बेशोर से सच्चाई, सुख, सुकून और इज़्ज़त आबरू वाली ज़िंदगी दी। आमीन सुमामीन सी दुआ के साथ। तो जी मैंने कहा था ना कि जब लोग रोला डाल रहे हैं, कमेंट करने वाले कमेंट कर रहे हैं और रिएक्शन वाले रिएक्शन दे रहे हैं, तो फिर इनसे बात तो कोई ना बनी। तो सुमेरा ने लोगों को बद्दुआएं देना शुरू कर दी। तो अब भी जाके देख लीजिएगा। अभी मैंने थंबनेल ही देखा, थोड़ी मैंने वीडियो देखी है, लेकिन फिर मुझे वीडियो भी क्या देखनी है, मैंने बस थोड़ी सुनने की कोशिश की है। तो बस ये है कि मुझे थोड़ी अभी समझ लगी है कि ये जो चिकन की लेग पीस पार्टी हो रही है आसिया के घर, पंजाबी वीर के घर में, तो वहाँ जाके देख लीजिएगा। थंबनेल पे महविश है, अब्बास है, तो हमज़ा है, पंजाबी वीर है और आसिया है। और आसिया के दो छोटे बच्चे जिस तरह सामने आते, बड़ी बच्चियाँ नहीं आती। तो अब भी देख लें कि उधर वाली फैमिली का कहीं नामो निशान नहीं है। तो इस वजह से देखें ना, ये सोशल मीडिया फिगर हैं। अगर इनकी कोई ऐसी नाराज़गी थी भी तो इनको इतनी लंबी नहीं करनी चाहिए थी। या फिर जिस तरह लोग इनकी ऑडियंस इनसे पूछ रही है तो बता दें कि मसला मसाइल क्या है। मसले मसाइल होते रहते हैं। अब कहते हैं ना, रब कुदरत होते बंदा वस्मो। तो उधर भी महविश, इधर भी है, उधर भी है, उधर भी है, इधर भी है। ज़ाहिर है फिर उसका तो बीच में मुझे लगता है कोई घरेलू कट्टा है, उसका तो कोई बीच में लड़ाई झगड़ा कोई नहीं। दोनों मियाँ बीवी दोनों फैमिलियों के साथ इधर उधर, क्योंकि महविश अब देखा ना, कल भी इसने थंबनेल लगाया हुआ था जिसमें मतलब कि ना ये आसिया, हमज़ा और ये और इसके साथ शॉपिंग करने के, और बीच में ये कोई भी नहीं था, ये अकेली गई थी। जिस तरह पहले इसने एक बार लगाया था कि इसने ना लगाया था थंबनेल के सास और दोनों बेटों को लेकर बैठी हुई है, तो ये सारी बातें वो क्लियर कर रहे हैं, क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। तो उधर कोई भी नहीं था। तो जब इस तरह के रखते करेंगे तो फिर जाहिर है ना, लोग तो बात करेंगे। फिर कहते हैं महविश पे बात ना करें, महविश पे बात ना करें। तो आज तो थंबनेल फिर देख लेना, उधर का लगा हुआ, ये सारे उधर ही हैं। जिससे आपको पता है, फिर अगर महविश इधर भी ना होगी, उधर भी ना होगी, तो मेरे ख्याल में और सारे राजों से पर्दे हटेंगे कि ये मुझे लगता है सारे लड़ झगड़ के हो गए, बैठ गए हैं। तो वो देखे ना, वो बेचारी परेशान है जो है फयाज की बीवी। उसको अगर देखा जाए तो वो कहते हैं ना कि ज़्यादा ही कुछ ना, वो आ गई है, चक्की में पिस गई है। हो सकता है जब वो इधर आई हो तो उसको ये इतने सारे बातों का पता ही ना हो, उसको लगा हो कि ये फैमिली बहुत अच्छी है और सारे एक दूसरे के साथ बड़ा प्यार सलूक से रहते हैं, और मैं भी जाऊंगी तो मैं भी इसी तरह बहन के साथ भी अटैच रहूंगी, और उधर भी ससुराल भी है, सगी फूफू भी है। लेकिन उसको शायद बेचारी को ये पता नहीं था कि अंदर खाते यहाँ क्या होता रहता है, जिस वजह से वो बेचारी हुई पड़ी है डिसार्ट। बाकी अल्लाह पाक से दे, तंदुरुस्ती दे, जो भी मामला है अल्लाह पाक सबको, कुल आलमीन के बीमारों को शिफाई कामला दे, और मेरी आँख को भी सलामत रखे, और मेरी फैमिली में भी जितने बीमार हैं और आपकी फैमिलियों में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली और सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। और इसको भी बेचारी जब से आई है, मुझे तो ये ना कोई थोड़े दिन ही फिट लगी है, तो जब से तकरीबन देखे ना तो ये बीमारी है। अल्लाह पाक तंदुरुस्ती दे। करने वाले बात भी कर लेते, लेकिन चले जब आपकी फैमिली बात नहीं ना करती तो मेरे ख्याल में फिर आपको दुख नहीं होना चाहिए। तो जी आज अपडेट तो है उसकी, अपने उस्मान मुबारक की माशाल्लाह से उनकी शटरिंग हो रही है, और बहन इधर बैठी सारा दिन कसीदे पढ़ती रहती है, गाने गाती रहती है कि ये हो गया वो हो गया। बात नहीं होती, मेरी अम्मी से बात नहीं होती। जब मैं बात करती हूँ तो मेरी अम्मी कहती है फ़ोन अंदर होता है, तो मैं काम कर रही होती जाए, वो अकेली जाने क्या करे फिर सारा दिन। और उसका माशाल्लाह से बेटा अल्लाह पाक बुरी नज़रों से बचाए, ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी उसको लंबी दे। तो उसकी ख्वाहिश होती है कि मैं सारा दिन मिस्त्री मज़दूरों को ना खिलाता पिलाता रहूं। देखिए, किसी का हाथ कहते हैं नीचे और किसी की आंख नीची, ये बहुत बड़ी मिसाल है। अगर किसी का हाथ नीचे है ना, कोई किसी को देता है ना, तो दूसरे की आंख नीची ज़रूर होती है, वो दुआ देता है। और कोई अगर काम करता है ना, जहाँ उसने 1 घंटा काम करना है वो 2-3 घंटे कर देता है कि नहीं भी नहीं, ये मेरा मौसन है और ये मेरे लिए अच्छा सोचता है। इसी तरह वो देख लेना, सारा दिन वो अगर खिलाता पिलाता है ना, तो वो भी ईमानदारी के साथ जुड़े हुए काम कर रहे हैं। तो शटरिंग वगैरह हो रही है। फिर जहाँ वो आसफ़ीर को लेके गया तो आसफ़ीर को देखे, मुझे तो पता कोई नहीं किस तरह का काम क्या, हम तो दूर दूर से देख रहे हैं, लेकिन ना बड़े लोग तारीफ़ कर रहे हैं कि आसफ़ीर बिल्कुल सगे भाइयों की तरह ना
کام اس کے ساتھ کر رہا ہے جو ہے عثمان. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اگر آپ کو مستری یا ٹھیکیدار ایماندار مل جاتا ہے نا تو آپ کا نا آدھا کام سمجھے آسان ہو جاتا, جو ہمیں شہروں میں کبھی بھی ایسے لوگ ملے ہی نہیں ہیں. اتنے یقین کرے چاتر چلاک لوگ ملتے ہیں نا, جو ہم نے کام کہنا ہے وہ کبھی کرنا ہی نہیں, انہوں نے اپنی مرضی سے کرنا ہے, نقصان بھی کر جانا ہے, چاہے آپ جتنے مرضی تعلق والے لوگ ہوں. زیادہ ادھر ہم لوگ انہی سے کام کرواتے ہیں جو ان کے بابا جان کے جاننے والے تھے یا میرے بھائیوں کے جاننے والے ہیں. تو بالکل اگر آپ اناڑی ہے نا, اب جس طرح ہم عورتیں ہیں اور بادشاہ کو اتنا کوئی پتہ کوئی نہیں ہے, تو وہاں کام کبھی بھی صحیح آپ کا نہیں ہوگا. ہاں, یا آپ اگر خود کاریگر ہیں, آپ اگلے کے اندر گھسنے والے ہیں نا کہ یہ کام ایسے نہیں کرنا اور میں پورا دن آپ کو دے سکتا ہوں, ساتھ میں مٹیریل خریدنا, ساتھ میں ساری اپڈیٹ رکھنا, کرنا دینا, پھر آپ کام صحیح کروا سکتے ہیں. اب جس طرح ہمارے بچے نوکریوں والے صبح کے گئے اور بیچارے راتوں کو آئے, تو ہم لوگوں نے ٹھیکہ ہی مارنا ہوتا ہے کہ چلیں بھائی پیسے دے دیتے ہیں, مٹیریل بھی خود لے کے اور سارا کچھ بھی خود ہی کرو تو کام کرو. لیکن کبھی بھی کام نہیں صحیح ہوتا. اور مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے نا عثمان کو دیکھ کے کہ چلے اچھی بات ہے کہ وہ اکیلی جان تھی, کوئی اس کے ساتھ بھائی نہیں تھا, باپ ہے وہ بزرگ آدمی بیچارہ, سارا دن وہ اپنے ڈنگروں کے ساتھ لگا رہتا, ان کو بھی مطلب کہ چارہ وغیرہ دینا چاہیے جو ٹائم نکلتا ہے. تو اس کو ایک مستری اچھا انسان مل گیا ہے کہ جو اس کا ہر طرح سے خیال کر رہا ہے, بچت بھی کر رہا ہے اور ساتھ میں ایمانداری. چلے بچت کوئی کرے نہ کرے, اگر کوئی آپ کو ٹائم صحیح دے دیتا ہے نا, مشورہ صحیح دے دیتا ہے, تو میرے خیال میں یہی بہت بڑی بات ہے. اور یہ ساری مطلب آڈینس جو ہے نا تعریف کر رہی ہے, کیونکہ آصف ویر کو لوگوں نے علی ویر کا بھی گھر بناتے دیکھا تھا, اور نا کافی اچھا گھر بنایا تھا اس نے علی ویر کا بھی نا. تو باقی جی وہ رشتہ داریوں کے معاملے, اب ہمیں کیا پتہ کہ واقعی عثمان کسی کی بات نہیں مانتا یا اندر کھاتے کے آگے میں چل رہی ہیں. نہیں تو اب دیکھا جائے تو آصف ویر ایک غیر بندہ ہے, تو وہ بات کرتا ہے تو وہ بات سن لیتا, تو وہ ایک چاچا تھا, اس کی کیوں بات نہ سنتا. دوسرا جی کافی لوگ کمنٹ کر رہے تھے کہ تم سست ہو گئے, تمہارا لینٹر کا بندوبست ہو گیا تو تم نے ویڈیوز تھوڑی ڈالنا شروع کر دیا, تم سست ہو گیا, تم ویڈیو نہیں ڈال رہے. نہیں, ویڈیو تو وہ ڈال رہا ہے, چلے جی جو اس کا بہتر ہو گیا ہے لینٹر کا بندوبست, چلے اللہ تعالیٰ جس نے بھی کیا اس کو اور نوازے. تو یہ ہوتی ہے آپ کا نا حصہ ہوتا ہے کسی کے رزق میں, جو اللہ تعالیٰ نا آپ کے مقدروں میں لکھ دیتا ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے, تھوڑا یا زیادہ. نہیں تو آج کے زمانے میں کوئی کسی کو نا روٹی نہیں کھلاتا, تو کسی پہ پیسہ خرچ کرنا اور وہ بھی لینٹر میں اتنا بڑا ساتھ دے جانا, تو وہ بڑی بات ہوتی ہے اور بڑی مقدروں کی بات ہوتی ہے. تو جی اللہ تعالیٰ اس کو بسنا اور اس کا گھر بنانا نصیب فرمائے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ویڈیو صحیح ڈال رہا ہے, میں تو جس کو ویڈیو دیکھ رہی ہوں. باقی جو اس نے کل اگر کوئی کام نہیں کیا تھا تو اس نے کیا اپڈیٹ دینی تھی, باقی وہ اپنی امی کی ویڈیو بنا سکتا تھا. تو لیکن جی اس کو کمنٹ بار بار یہی آ رہے ہیں کہ تم اگر لیزی ہو گئے ہو, تم کام نہیں کر رہے ہو, تم دکھا نہیں رہے ہو. تو جو آپ کو دکھاتے ہیں ان کا دیکھتے نہیں ہیں. ہاں, جو پری کی ماما کہہ رہی جو کام کرتے ہیں دکھاتے ہیں, آپ ان کا دیکھتے نہیں ہو. تو میرا بھی دیکھ لو, مینوں بھی ویوز دے دو, میں بھی گھر بنانا. تو جی اللہ تعالیٰ سب کو جو گھر پہ بنائے بسنا نصیب کرے. جی ایسی ہماری فنی ویڈیو ہوتی ہے, ہم لوگ کیا کہتے ہیں ہر وقت ڈنڈا لے کے کسی کے سر پہ بیٹھے رہنا. جتنی بات ہم کرتے ہیں جتنی ہمیں اچھی لگتی ہے اور اگلا بھی اگر سنے ویڈیو دیکھے تو میرے خیال میں اب ہم اس کو کہیں جی یہ مانگ رہا ہے, یہ مانگ کیوں رہا ہے, یہ اس کو دیکھے جی وہ مانگ رہا ہے یا نہیں مانگ رہا, دینے والوں کے دل میں رحم آیا اور انہوں نے دے دیا. تو اس میں ہمیں جیلس نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, جس کے مقدر میں جہاں تھا اس کو وہاں سے مل گیا. تو نہ کسی کے کہنے سے کسی نے رکنا ہے اور نہ ہی کسی کے کہنے پہ کسی نے دینا ہے کہ ہم کہیں جی آپ عثمان کو دو, لینٹر ڈلوا کے دو, یہ تو ہمارے کہنے پہ کبھی کسی نے نہیں دینا. تو اگر ہم کہہ دیتے ہیں جی نہیں دینا آپ عثمان کو پلیز نہ, اللہ کا واسطہ جی نہ دیا جو تو زمینہ جائیدادہ بھی ہماری 4 آنکھیں ہیں, آپ کی بھی آنکھیں, آپ کو بھی نظر آ رہا ہے, تو ہمارے کہنے سے بھی کیوں رکے گا. تو اس وجہ سے ہم اپنا عمل کیوں ضائع کریں. کہتے ہیں ہم لوگ کا دھرم نیتوں پہ ہے, تو ہماری تو الحمدللہ اچھی نیت ہے جی, ہم نے اپنے نصیبوں کا کھانا ہے, لینا ہے, کمانا ہے, اور عثمان نے اور آپ نے اپنے اپنے نصیبوں کا. اس وجہ سے کہتے ہیں کبھی بھی کسی کی چیز سے جلنا نہیں چاہیے, اور وہ ہم کبھی جلتے ہی نہیں ہیں, نا ہمیں کوئی ضرورت ہے. شکر ہے اللہ سانو لو جی پری کی ماما کی بات سن لو, عثمان نو دیو نال سانو بھی دیو, شاباش, پہلے تو پلاٹ تو لے,
जब प्लाट लेगी ना तो फिर तुझे भी, जब तू घर बनाएगी ना तो बहुत व्यूज आते हैं माशाल्लाह से। बात ये है कि ये तो मसला है। जगह बनाना सबसे पहले। कागज से घर बना, तुम कागज पे घर बना बना के मैं दिखाओ। कागज से घर बना जगह मेरे को लगी नहीं। हाँ, जगह भी अल्लाह ताला देगा। तो जी अल्लाह हाफिज।